दोस्ती को सर अपना, जो उनसे बेताल्लुक हमारा हो नहीं सकता। लुत्फे सजन दम ब दम कारे सजन गा गा, इंज भी सजन वाह वाह दे उंज भी सजन वाह वाह। जो चाहे सितम कर लो और भी खुल खेलो, हमसे कसम ले लो कि की हो शिकायत कभी तुमसे। न सर झुका कर जिए न मुंह छुपा कर जिए, सितमगर की नजरों से नजरें मिला कर जिए। अगर हम 2 दिन कम जिए तो इसमें हैरत क्या, हम उनके साथ जिए जो कराची से लेकर खैबर तक शम्म जला कर जिए। ताजदारे खत्म नबूवत बाबा जी ये ज़ाहिरी याती में फैजाबाद में जो नारा लगा था, कम से कम उसका थोड़ा सा अक्स आना चाहिए। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, मनसब नबियन आया आया, देखो देखो कौन आया। अल जहाद अल जहाद अल जहाद अल जहाद। आज की रैली है लब्बैक कश्मीर मार्च, वफद है बैतुल मुक़द्दस और खत्म तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत। तो कश्मीर का नारा जिस तरह भी आपने खत्म नबूवत का नारा मरा है ना, इस तरह ही गज बज के, जैसे शाह साहब किबला ने मरवाया साहब से, तो कश्मीर का नारा भी इसी तरह गज बज के लगे। बाबा जी फरमाते हैं जहाँ लब्बैक वाले 20 खड़े हों और खड़े होकर जने तरह नारे मारे, पता लगे 200 बंदे खड़े हैं। जहाँ 200 खड़े हों तो 2000 लगना चाहिए, हो इधर तो हजारों की तादाद में हो। कश्मीर से हमारा रिश्ता क्या, जड़िया तरह जिस हजरत अपना पीर साहब ने फरमाया ना कि हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा हुजूर जब नारा लगाते थे ना, यकीन करो जानवरों के जिगर फट जाते थे। हाँ, ऐसा नारा मारते थे हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, इस तरह नारा मारो। हम भी उनके वारिस हैं, हम उन्हीं के गुलाम हैं, सहाबा के गुलाम हैं, मुजाहिदीन के गुलाम हैं। और ये धरती मोहम्मद बिन कासिम की हमारे ऊपर अमानत है, तो हम मोहम्मद बिन कासिम के वारिस हैं, तो इसकी हिफाजत भी इंशाल्लाह इसी तरह करेंगे जिस मकसद से ये धरती हमें आजाद करके दे दी है, और उसी मकसद को पूरा करना है। मकसद एक ही था, निज़ाम मुस्तफा। आप खत्म नबूवत के चौकीदार हैं, नामूस रिसालत के पहरेदार हैं, फिर आप निज़ाम मुस्तफा के अलमबरदार भी हैं। कश्मीर भी जहाद से आजाद होगा। हाँ, फलस्तीन और बैतुल मुक़द्दस को भी इंशाल्लाह सजदा करेंगे जहाद से, और बोस्निया चेचनिया और जो बर्मा के मुसलमानों का भी बदला जहाद से लिया जाएगा। और जहाद कौन करेगा? लब्बैक वाले करेंगे। और कैसे करेंगे? जब पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफा आ जाएगा, हुजूर का 3 तख्त पर आ जाएगा, अमीर मोहतरम और ऐसे प्यारे चेहरे असेंबली में बैठेंगे, तो फिर इंशाल्लाह जहाद का ऐलान होगा। और सबसे पहले फिर कश्मीर की तरफ मुंह करेंगे। तो फिर कश्मीर का नारा मारना है, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, तेरा बाप भी देगा, तेरा बाप भी देगा। हम लेके रहेंगे, हम लब्बैक वाले लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे। कुरान का सदका, अफजल का सदका, कुरान का सदका, हुजूर का सदका, हुजूर का सदका, हुजूर की नालैन का सदका, हुजूर की जुल्फों का सदका, हुजूर के निज़ाम मुस्तफा का सदका, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, तेरा बाप भी देगा। सुभान अल्लाह, क्या बात, जड़े लग रहे हो। बस तकरीरें तो बहुत हो गई हैं। मेरे हुक्म मेरे जो जिले लगा था, हमारी बदकिस्मती हमारे जिले में कादियानी खबीसों मलूनों का, कादियानी काफर है, कादियानी काफर है, हाँ, कट्टा काफर, मालून जिंदीक है, मालून है और हरामी है, फुल्जुल हराम है। क्योंकि खत्म नबूवत का कतार पे जितने जो कुछ फतवे लगा बनते हैं, तो कादियानियों ने यहाँ पर गनखाना हमारे जिले रहीमियार खान तहसील सादकाबाद के 20 चक में बनाया है। जैसे हमें पता लगा, हुजूर के गुलामों ने डीसी साहब से मीटिंग की, डीपीओ साहब से मीटिंग की। पहले हमने जहाँ विजिट किया उसकी वीडियो भरी, उसके फोटेज लिए, पूरे सबूत लिए। फिर इलाके से पूछा कि ये गनखाना कितने अरसे से है। इनसे मीटिंगों के बाद इन्होंने DIC की मीटिंग बुलवाई, हमें बस जान से देते रहे, आज फला मीटिंग, आज मीटिंग में बुलाई इन्होंने। फिर उसके बाद उन्होंने तहसील, क्योंकि तहसील सादिकाबाद का एरिया है, तहसील सादिकाबाद का AC और तहसील सादिकाबाद का DSP भोंगाला, वो उन्होंने गवर्नमेंट की तरफ से टीम बनाई। फिर काफ़ी दफ़ा उनसे मीटिंगें हुई। उसके बाद आखिरी उन्होंने मीटिंग जो करवाई, अमन कमेटी वालों की मीटिंग करवाई। अमन कमेटी, जिले की अमन कमेटी वहाँ आई,
اسی کے دفتر میں ہم نے اپنا موقف سامنے رکھا، پھر ہم نے پورے قوانین ان کے سامنے رکھے کہ پاکستان کا قانون اور آئین کہتا ہے کہ قادیانی کافر ہے اور کافر شاعر اسلام استعمال نہیں کر سکتا۔ تو ہم نے بتایا یہ دیکھو اس کو مینار بھی ہے، میراب بھی ہے، 30 سال سے وہ گند خانہ کھڑا ہے۔ ہم آپ کو ہدایت کرتے ہیں کہ جا کے گرائیں، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اور قانون کی بالادستی کرنے والے ادارے سب جائیں اور جا کے ان کو گرائیں، مگر انہوں نے ہمارے ساتھ صرف میٹنگیں ہی کی ہیں، ہمیں ٹائم پہ ٹائم دیتے رہے، لے تو لال کرتے رہے ہیں۔ اب ہم آپ کو ان کو آخری ٹائم دیتے ہیں کہ اسی مہینے کی 23 فروری بروز اتوار صبح انشاءاللہ 11 بجے چوک بہادر پور پہ بہت بڑی ریلی کا لے کے انشاءاللہ وایا چوک شہباز پور ہم پیس چک جائیں گے۔ انہوں نے ہمیں فائل دی، یہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ایک لبرل جج آیا تھا، اس نے اس میں ورڈنگ کی ہے، ہم نے پوری فائل پڑھی، ہم نے اپنے لیگل ایڈوائزروں سے پڑھائی، پھر اس کو اردو میں کنورٹ کیا، کوئی ایسی چیز نہیں تھی۔ اس کے بعد پھر ہم نے یہ 2024 کا جو نیا فیصلہ آیا تھا مبارک فاروقانی کیس، اس کا مکمل فیصلہ نیا سپریم کورٹ کا بھی اور ہائی کورٹ لاہور کا بھی، وہ فیصلے ہم نے مکمل اردو میں کنورٹ کروا کے ان کو دیے کہ دیکھو یہ فیصلہ جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ بھی یہی کہتا ہے کہ قادیانی کافر ہے اور شاعر اسلام گھر بیٹھ کے 4 دیواری میں اور باہر نہیں استعمال کر سکتا۔ تو بس بات ختم ہو گئی، جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے کہ قادیانی کافر ہے، وہ شاعر اسلام گھر میں بیٹھ کے اندر اور باہر استعمال نہیں کر سکتا، تو بات ختم ہے۔ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ کون سی چیز تمہیں روک رہی ہے؟ وہ ملون جو نا انہیں پتہ نہیں کیا ان کو ڈر ہے، کس چیز کا خوف ہے اداروں کا، ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ بہرحال یہ 23 فروری اسی مہینے کی 23 اور اتوار کا دن صبح 11 بجے چوک شہباز پور سے چوک بہادر پور سے اکٹھے ہو کے ہم جائیں گے۔ جیسے پیر صاحب نے فرمایا یہ تو صرف جھلک ہے کہ یہ تو وہ غلام ہے جو صرف پیپیوں کے ذمہ داران ہیں، ابھی تو پیچھے یوسیاں بھی ہیں، وارڈوں کی پارٹیاں ہیں، یونٹ کی پارٹیاں بنی ہیں، پھر حضور کے غلام محبت کرنے والے بیٹھے ہیں، پھر انشاءاللہ تم ہزاروں کی تعداد دیکھو گے۔ یہ قافلہ لے کے ہم آ جائیں گے، اگر ان اداروں نے خود کام کیا ٹھیک، نہیں تو پھر وہاں ہوگا دمادم مست، کیا ہوگا؟ دمادم مست قلندر، ہاں قلندر کا صدقہ، داتا کا صدقہ سے دمادم مست قلندر ہوگا۔ انشاءاللہ یہی حیدر کا نعرہ مارتے، حیدر حیدر کرتے شاعر اسلام پر پہرا دیں گے۔ جس طرح ختم نبوت کے چوکیدار بھی آپ ہیں، ناموس رسالت کے پہرے دار بھی آپ ہیں، اور نظام مصطفیٰ کے علم بردار بھی آپ ہیں، تو پھر شاعر اسلام کی حفاظت کرنے والے بھی آپ ہی ہیں۔ تو شاعر اسلام کی حفاظت کرنی ہے، تحفظ شاعر اسلام ریلی ہوگی، ریلی کا عنوان کیا ہوگا؟ تحفظ شاعر اسلام۔ انشاءاللہ شاعر اسلام کی بھی حفاظت، جیسے ابھی پچھلے سال عید الاضحیٰ پہ ہم نے الحمدللہ افسروں سے رابطہ کیا اور انہوں نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا۔ پورے قادیانے کو، پورے ضلع، پورے پاکستان میں قادیانے کو جانور کاٹنے نہیں دیا۔ قربان تو حضور کے غلام کرتے ہیں نا، قربانی تو مسلمانوں کی، یہ تو جانور کاٹتے ہیں۔ ہم نے کہا اس دن یہ 3 دن کتے جانور نہیں کاٹ سکتے، اداروں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، ہم نے شکریہ ادا کیا۔ تو انشاءاللہ اسی طرح پھر دوبارہ ان کو کہتے ہیں کہ 23 تاریخ تک پھر دوبارہ خود کام کریں، ڈیوٹی ان کی ہے، رکاوٹ کوئی نہیں ہے، قانون بھی تمہیں اجازت دیتا ہے، پھر کس چیز کی رکاوٹ ہے؟ کون سی تکلیف ہے تمہیں؟ ہمیں بتاؤ، ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تاجدار ختم نبوت، اس دن بندہ کوئی گھر نہیں رہے گا، خود بھی دے لے کے آؤ گے، دوستوں کو بھی، ہمسایوں کو بھی، چلو بھائی چلو تحفظ ناموس رسالت کے لیے جانا ہے، تحفظ شاعر اسلام کے لیے جانا ہے، نکلو گے پھر سارے دوست لے کے آؤ گے، بھرپور شرکت کرنی ہے انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو دونوں جہانوں کی نعمت عطا فرمائے۔